नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सीरत रसूल अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। कल ज़िक्र हुआ कल की वीडियो में बुतों के नाम और कबीले के नाम और कैफियत उनकी क्या थी उनके बारे में तो काफ़ी थे, लेकिन सारे मैंने आपके साथ शेयर नहीं किए। तो आज बुत का नाम हबल, मकाम बुत मक्का, पूजने वाला कबीला कुरैश, कैफियत काबतुल्लाह जो खाना खुदा था बुत खाना बना हुआ था। इसमें 360 बुत थे जिनमें हबल बहुत बड़ा और जोफ काबा में नस्ब किया हुआ था। ये बुत बशक्ल इंसान अमीक अहमर का बना हुआ था। इसका बायां हाथ टूटा हुआ था। कुरैश को इसी हालत में मिला था। उन्होंने इसके लिए सोने का हाथ बना दिया था। इसके सामने 7 शेर रखे हुए थे जिनसे पुजारी कुरानदाजी किया करते थे। असाफ और नायला दोनों जमजम की जगह पर थे। कुरैश इनके पास कुर्बानियाँ दिया करते थे। कुरैश का एक बुत मनाफ था। अलावा इनके मक्का के घर घर में एक एक बुत था। जब कोई सफ़र को जाता तो बतौर तबरक इसको मसख करता। जब वापस आता घर में दाखिल होकर सबसे पहले इसको मसख करता। दर्जा वाला बुतों के अलावा अरब में और भी बुत थे। सितारों की भी पूजा होती थी। चनाचा कबीला हमीर सूरज की परस्तिश करता था। कनाना चांद की, बनु तमीम ब्राउन को और कैस शहरा को, असद अतारत को और लहम और जजाम मुश्तरी को पूछते थे। अरब में दरख्तों की भी परस्तिश की जाती थी। मकाम शरफा के करीब एक बहुत बड़ा सरसब्ज़ दरख्त था। जहालियत में लोग साल में एक दफ़ा वहाँ आते और इस दरख्त पर अपने हथियार लटकाते और इसके पास ख़वानात ज़बा करते। कहते हैं कि अरब जब हज को आते तो अपनी चादरें इस दरख्त पर लटका देते और हरम में बगैर ताज़ीम बगैर चादरों के दाखिल होते। इसलिए इस दरख्त को अनवात कहते थे। इब्न इसहाक ने हदीस वहब बिन मनबा में जिक्र किया है कि जब फ़िमोन नसरानी अपनी सियाहत में नजरान में बतौर गुलाम फ़रोख्त हुआ तो इस वक्त अहले नजरान एक बड़े दरख्त की पूजा किया करते थे। इस दरख्त के पास साल में एक दफ़ा ईद हुआ करती थी। वो ईद के मौके पर अपने अच्छे से अच्छे कपड़े, औरतों के जेवरात इस दरख्त पर डाल दिया करते थे। फिर वो फिमियोन की करामत देखकर असाई हो गए। बुतों पर अमूमन हवानात का खून बहाया जाता था, मगर बस दफ़ा इंसान को भी ज़बह कर दिया करते थे। चनाचा नीलूस एक किस्म की कुर्बानी का जिक्र जो 410 हिजरी में दी गई थी बदी अल्फाज करता है। हजाज के वहशी अरबों के हाँ देवता की कोई सूरत ना थी, सिर्फ इन अनगढ़ पत्थरों की एक कुर्बा नगाह हुआ करती थी। इस पर वो सितारा सुबह यानी कि जहरा के लिए कोई इंसान या सफ़ेद ऊँट बड़ी जल्दी से ज़बह किया करते थे। ये कुर्बानी तुलुए आफ्ताब से पहले बज़ाहिर बदी वजह हुआ करती थी कि वो सितारा इस अमल में पेश नज़र रहे। वो मकाम मतबरक की गिरद भजन गाते हुए 3 बार तवाफ़ करते। तब सरदार कौम या बूढ़ा पुजारी इस बेंट पर पहला वार करता और इसका कुछ खून पीता। बाद अज़ां हाजरीन कूद पड़ते और इस जानवर को कच्चा और सिर्फ नीम पोस्त कंधा तलु आफ्ताब से पहले पहले खा जाते। अस्तग़फिरुल्लाह। खुद नीलूस का बेटा जहरा की बेंट चढ़ने को था कि एक इत्तफ़ाक़ी अमर से बच गया। नीलूस से बेशतर पुर फरी बयान करता है कि अरब में दूमा के बशिंदे साल में एक बार एक लड़के की भेंट दिया करते थे और इस कुर्बान गाह के नीचे दफन कर देते थे। ऊपर की बयान से ज़ाहिर है कि अरब के तूल और अर्ज़ में बुत परस्ती का जाल बिछा हुआ था। इसके अलावा यहूदियत और नसरानियत मजूसियत भी कहीं कहीं राइज थी। चनाचा हमीर, कनाना, बनु हारिस बिन काब और कंदा में यहूदियत थी और मदीना में यहूदियों का ज़ोर था। हैबर में भी यहूदी बसते थे। रबिया, गस्सान और बाज़ कज़ा में नसरानियत थी। मजूसियत बहुत कम थी। वो बुत परस्ती और यहूदियत ईसाईयत में जज़ब होते होते सिर्फ बनु तमीम में रह गई थी, जिनके मनाज़िल नजद से यमामा तक पाए जाते थे। हज़रत हाजब बिन ज़ारा तमीमी इस कबीला से थे जिन्होंने कसरा के यहाँ अपनी कमान रहन रखी थी और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माना में फ़क्र आकर बतौर हदिया खिदमत अक़दस में बेचती थी। अरब में अज़दवाज की कसरत थी। चनाचा जब हज़रत गिलान सक्फ़ी ईमान लाए तो इनके तख्त में 10 औरतें थीं। जमा बैनुल ख़तीन जायज़ समझते थे। चनाचा दहाक बिन फ़िरोज़ का बयान है कि जब मेरा बाप इस्लाम लाया तो इसके तख्त 2 सगी बहनें भी थी। जब कोई शख्स मर जाता तो इसका सबसे बड़ा बेटा अपनी सौतेली माँ को मिरास में पाता, चाहता तो इससे शादी कर लेता, वरना अपने किसी और भाई या रिश्तेदार को शादी के लिए दे देता। ज़नाकारी का आम रवाज था और इसे जायज़ ख्याल किया करते थे। हज़रत आयशा
عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا بیان ہے کہ جاہلیت میں نکاح 4 طرح کا تھا۔ ایک نکاح متعارف جیسا کہ آج کل ہے کہ زوجہ کے ولی مہر معین پر متفق ہو جائیں اور ایجاب و قبول ہو جائے۔ دوسرا نکاح استبداء، بدیہی طور پر شوہر اپنی عورت کو حیض سے پاک ہونے کے بعد کہتا کہ تو فلاں سے استبداء طلب ولد کر لے اور خود اس سے مقاربت نہ کرتا، یہاں تک کہ شخص سے حمل ظاہر ہو جاتا، اس وقت چاہتا تو وہ اپنی زوجہ سے مجامت کرتا یا استبداء بغرض نجات ولد کیا جاتا تھا۔ تیسرا نکاح جمع، بدیہی طور کے 10 سے کم مرد ایک عورت پر یک کے بعد دیگرے داخل ہوتے یہاں تک کہ وہ حاملہ ہو جاتی۔ وضع حمل کے چند روز بعد وہ عورت ان سب کو بلاتی اور ان سے کہتی کہ تم نے جو کیا وہ تمہیں معلوم ہے، میرے ہاں بچہ پیدا ہوا ہے۔ میں ان میں سے ایک کی طرف اشارہ کر کے کہتی کہ یہ تیرا بچہ ہے، پس وہ اسی کا سمجھا جاتا، وہ شخص انکار نہ کر سکتا۔ چوتھا نکاح بغایا، بدیہی طور کے بہت سے مرد جمع ہو کر بغایا زناکار عورتوں میں سے کسی پر بھی روک ٹوک داخل ہوتے۔ یہ بغایا بطور علامت کے اپنے دروازوں پر جھنڈے نصب کرتی تھی، جو چاہتا ان کے پاس جاتا۔ جب ان سے کوئی حملہ ہو جاتی، وضع حمل کے بعد وہ سب مرد اس کے ہاں جمع ہوتے اور کافہ کو بلاتے اور کافہ اس بچہ کو اس کے اعضاء دے کر فراست سے جس سے منسوب کرتا، اسی کا بیٹا سمجھا جاتا اور اس سے انکار نہ ہو سکتا تھا۔ اس کے علاوہ شراب خوری اور قمار بازی بھی عرب میں کثرت سے رائج تھی۔ مہمان نوازی کے طور پر ان دونوں میں مال و دولت لٹانے پر فخر کیا کرتے تھے۔ ملک عرب میں انگوروں یا کھجوروں وغیرہ سے جو شراب بناتے وہ ان کے لیے کافی نہ تھی، اس لیے شراب کا بہت بڑا حصہ دیگر ممالک سے منگوایا جاتا تھا اور بہت تیز ہوتی تھی، پانی میں ملا کر استعمال کیا کرتے تھے۔ شراب کی دکانوں پر جھنڈے لہرایا کرتے تھے، جب کسی دکان میں شراب کا ذخیرہ ختم ہو جاتا تو جھنڈے اتار لیے جاتے۔ اشعار عرب میں جن مقامات کا شراب کا ذکر آیا ہے ان کی تفصیل یہاں موجود ہے، لیکن میں ضروری نہیں سمجھتی کہ وہ شیئر کی جائے۔ خلاصہ کلام یہ کہ دین ابراہیمی جو عرب کا اصلی دین تھا، سوائے چند رسموں کے جن سے عقل سلیم کو قطع نظر ارشاد انبیاء علیہ السلام کے انکار نہیں ہو سکتا، عرب میں معدوم ہو گیا تھا۔ بجائے توحید کے عموماً شرک اور بت پرستی تھی۔ وہ معبودان باطل کو قادر مطلق کی طرح اپنے حاجت روا جانتے تھے۔ بعض اجرام میں فلکیہ، آفتاب، ماہتاب و ستار گان کی پوجا کیا کرتے تھے، بعض تشبیہ کے قائل تھے اور فرشتوں کو خدا کی بیٹیاں سمجھ کر ان کی پوجا کرتے تھے اور خدا کے ہاں ان کی شفاعت کی امیدوار تھے۔ شرک و تشبیہ کا کیا ذکر، بعض کو خدا کی ہستی ہی سے انکار تھا۔ استغفر اللہ، اور شب و روز شراب خوری، قمار بازی، زناکاری اور قتل و غارت گری میں مشغول رہتے تھے۔ قساوت قلب کا یہ حال تھا کہ لڑکیوں کو پیدا ہوتے ہی زندہ دفن کر دیتے، بتوں پر آدمیوں کی قربانی چڑھانے سے دریغ نہ کرتے، لڑائیوں میں آدمیوں کو زندہ جلا دینا، مستورات کا پیٹ چاک کرنا اور بچوں کو تہ تہ کرنا عموماً جائز سمجھتے تھے۔ ان کے درمیان جو یہود اور نصارہ تھے ان کی حالت بھی دیگر گوں تھی۔ ان کی کتابیں محرف ہو چکی تھی۔ یہود خدا کو مغلوطہ الید اور حضرت عیسیٰ کو خدا کا بیٹا کہتے تھے اور نصارہ 3 خدا مانتے تھے اور مسئلہ کفارہ کی آڑ میں اعمال حسنہ کی کوئی ضرورت ہی محسوس نہ کرتے تھے۔ یہ حالت صرف عرب کے ساتھ مخصوص نہ تھی بلکہ تمام دنیا میں اسی طرح کی تاریکی چھائی ہوئی تھی۔ چنانچہ اہل فارس آگ کی پوجنے اور ماؤں کے ساتھ وطی کرنے میں مشغول تھے، ترک شب و روز بستیوں کے تباہ کرنے اور بندگان خدا کو اذیت دینے میں مصروف تھے۔ ان کا دین بتوں کی پوجا اور ان کی عادت مخلوقات پر ظلم کرنا تھا۔ ہندوستان کے لوگ بتوں کی پوجا اور خود کو آگ میں جلانے کے سوا کچھ نہ جانتے تھے اور نیوگ کو جائز سمجھتے تھے۔ یہ عالمگیر ظلمت اس امر کی مقتضا تھی کہ حسب عادت الہی ملک عرب میں جہاں دنیا بھر کے ادیان باطلہ، عقائد قبیحہ اور اخلاق رویہ موجود تھے، ایک ہادی تمام دنیا کے لیے مبعوث ہو۔ چنانچہ ایسا ہی وقوع میں آیا۔ عرب جیسی قوم میں جس کی حالت اوپر بیان ہوئی، سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی بس تک ہر پہلو کے لحاظ سے بالکل بے لوث رہی۔ آپ اخلاق حمیدہ سے متصف اور صدق و امانت میں مشہور تھے، حتیٰ کہ قوم نے آپ کو امین کا لقب دیا ہوا تھا۔ آج کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر کیا کریں، اس سے مجھے خوشی ہوگی اور مزید معلومات آپ کے ساتھ شیئر کرنے میں مجھے بھی دلی سکون ملے گا۔ اللہ حافظ۔